बातें, मीठे नबी की बातें, सच्चे नबी की बातें, मीठे नबी की बातें, सच्चे नबी की बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है सच्ची बातें और इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ सेगमेंट्स होते हैं जिनमें हम हुजूर अनवर सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सच्ची सच्ची बातें सुनते हैं और उससे बहुत सारी बातें सीखने की कोशिश करते हैं और उस पर अमल की नीयत भी करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों को जानते हैं, आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के हालात, आप अलैहिस्सलाम की कमालात मौजज़ात का बयान सुनते हैं और इस प्रोग्राम के तीसरे और आखिरी सेगमेंट में हम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की अहादीस मुबारका भी सुनते हैं। यानी नबी करीम अलैहिस्सलाम जो इरशादात फरमाए होते हैं, जो प्यारी प्यारी बातें फरमाई होती हैं, उनको सुनने समझने और उनसे बहुत कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। तो इस प्रोग्राम में भी ये तीनों सेगमेंट होंगे। हमारे साथ प्यारे प्यारे बच्चे भी मौजूद हैं, इनका तारुफ भी लेंगे और इंशाल्लाह मिलकर इन सच्ची सच्ची बातों में हम शामिल होंगे और जहाँ जहाँ कोई ऐसी बात सुनेंगे जिस पर अमल करने की नीयत बनती होगी तो इंशाल्लाह नीयत भी करेंगे। अपने प्रोग्राम की इब्तिदा में प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ने की एक फजीलत सुनेंगे। बच्चों गौर से सुने और दिल दिल में नियत भी करनी है कि इंशाअल्लाह अल्लाह तौफीक देगा तो इस पर अमल भी करेंगे। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक दिन में 1000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेगा, एक दिन में कितनी मरतबा? 1000 मरतबा, वो उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक जन्नत में अपना मकाम ना देख ले। सुभान अल्लाह। मरने से पहले वो जन्नत में अपना मकाम देख कर मरेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें जन्नत अता फरमाए, जन्नत में प्यारे आका अलैहिस्सलाम का पड़ोस अता फरमाए। तो बच्चों, जन्नत को पाने का एक तरीका, एक जरिया ये भी है कि मालिक जन्नत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा जाए। तो इंशाअल्लाह हम कसरत से दुरूद पाक पढ़ेंगे और अगर रोज़ाना 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की हमारी आदत होगी तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि हमें ये बिशारत मिलेगी, हमें इस हदीस पाक का फैज़ान मिलेगा कि मरने से पहले पहले जन्नत में अपना ठिकाना देखेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अपने पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ने से पहले यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चों के नाम सुनेंगे, ये क्या करते हैं इस हवाले से जानेंगे। तो सीधी जानिब से इब्तिदा करेंगे। जनाब, आपका नाम? मोहम्मद रोहान। मोहम्मद रोहान। कैसे लिखते हैं? रे वाव है अलिफ नून। पक्का? इसका मतलब क्या है? नहीं पता। रोहान, रोहान भाई, आप सारे दिन में बहुत सारे काम करते होंगे, एक दो काम बता दें अच्छे अच्छे। खेलना। अच्छा, खेलना अच्छा काम है, क्या बात है। और नमाज पढ़ना, कुरान पढ़ना। मदनी चैनल देखना, मदनी चैनल पर आना भी, ये भी अच्छा काम है, क्या बात है जी। आपका नाम क्या है? फिडियान। कैसे लिखते हैं ये नाम? फे दाल या अलिफ नून। माशाल्लाह, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन भी देख रहे हैं, यूनिक नाम आ रहे हैं, नए नए नाम आ रहे हैं। क्या करते हैं आप? नमाज पढ़ता हूँ, स्कूल जाता हूँ। अभी क्या कर रहे हैं? इस वक्त क्या कर रहे हैं आप? सवाल का जवाब। हाँ माशाल्लाह जी। भाई जानिब कौन तशरीफ फरमा है? नाम बताएंगे? मोहम्मद अली रजा। मोहम्मद अली रजा, माशाल्लाह बड़ा प्यारा नाम है। क्या करते हैं अली रजा भाई आप? नमाज पढ़ता हूँ और खाना खाता हूँ, खेलता हूँ और सो जाता हूँ, हैं? क्या बात है जी। आप? मोहम्मद हारून रशीद। मोहम्मद हारून रशीद। क्या करते हैं आप जनाब? स्कूल जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं। कोई ऐसा काम जो कोई भी ना करता हो, आप करते हो, बता दें, फिर हम आगे चलें। चले वो काम जो सब बच्चे करते हैं वो बता दें। पढ़ाई करना। पढ़ाई करना, माशाल्लाह। अल्लाह आपको पढ़ने की, सीखने की
तौफीक अता फरमाए। जी किड्स मंदी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अब हम बढ़ेंगे अपने पहले मरहले की तरफ, पहले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम सरकार आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम, उसके माना को जानते हैं और उससे रिलेटेड कुछ वाक़यात या अहादीस मुबारका सुनते हैं। किड्स मंदी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अब हम अपने इस प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे, जिसका नाम हमें यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चे बताएंगे। मालूम है आप लोगों को नाम? जी तो मिलके बताना है किड्स मंदी चैनल के नाज़रीन को। हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले सेगमेंट का नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी प्यारे आका अलैहिस्सलाम के बहुत सारे प्यारे नाम हैं। आप लोगों को प्यारे आका अलैहिस्सलाम के नामों में से कोई नाम आता है? माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी सुनाते जाए एक एक। जी अहमद, अहमद, अहमद नहीं, क्या? अहमद, अहमद। जी मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जी मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा, मुर्तजा, मुर्तज़ा। माशाअल्लाह, बड़े प्यारे प्यारे नाम बताएं। ये सारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के चमकते दमकते नाम हैं। बच्चों एक प्यारा सा नाम आपके सामने मैं भी बयान करूंगा। चुनाचे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम तबीब भी है। क्या है? तबीब, जी आप लोगों में से कोई बताएगा तबीब कैसे लिखते हैं? सबको ही पता है, तो एक आवाज में कह दें फिर। आप सबका जवाब दुरुस्त नहीं है। ते नहीं है, शुरू में ते नहीं है बल्कि त्वा है। क्या है? तोए, तोए। जी जी किस मद्दी चल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आप स्क्रीन पर मुलाजा कर रहे हैं तबीब। क्या नाम है? बा या और बा, तबीब। तबीब प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे नामों में से एक नाम है। बच्चों उसका मतलब क्या है? तबीब का माना होता है बीमारों का इलाज करने वाला। बीमारों का इलाज करने वाला। डॉक्टर को भी क्या कहा जाता है उर्दू में? तबीब। तबीब, तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम क्या है? तबीब, बीमारों का इलाज करने वाला। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी अलैहिस्सलाम को इतनी ताकत अता फरमाई, इतना कमाल अता फरमाया। बच्चों सहाबा किराम जब नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होते और किसी सहाबी को अगर कोई जख्म होता, कोई तकलीफ होती जिस्मानी एतबार से, तो आप अलैहिस्सलाम अपनी दुआ की बरकत से, अपने लुआब दहन की बरकत से, प्यारे आका अलैहिस्सलाम अपने मुबारक हाथों को फेरने की बरकत से सहाबा किराम को शिफा अता करते थे अल्लाह के हुक्म से। बहुत सारे ऐसे वाकयात मिलते हैं कि सहाबा किराम प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होते। यहाँ से हमें यह भी पता चला कि सहाबा किराम का ये अकीदा था कि नबी पाक अलैहिस्सलाम जिस तरह दीन के अहकाम सिखाते हैं, अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम हम तक पहुँचाते हैं, दीन के मामलात में हमारी रहनुमाई करते हैं, तो इसी तरह दुनियावी मुश्किलात में भी हमारी मदद फरमाते हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम भी सहाबा किराम को मना ना फरमाते कि डॉक्टर के पास जाओ, किसी हकीम के पास जाओ, बल्कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में जो मरीज आता, आप अलैहिस्सलाम ऐसी बरकत जाहिर फरमाते कि उसका वो मर्ज, वो तकलीफ दूर हो जाया करती थी। जी तो इतने सारे वाकयात हैं कि उसको बयान करते चले जाएं, कई प्रोग्राम्स हो सकते हैं। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम बीमारों का इलाज भी फरमाते थे। आप अलैहिस्सलाम का एक नाम क्या है? तबीब। क्या नाम है? तबीब। बच्चों ऐसे ऐसे मसाइल सहाबा किराम को दरपेश होते कि बज़ाहिर देखा जाता तो डॉक्टर के लिए भी काम मुश्किल होता, लेकिन आप अलैहिस्सलाम आन की आन में उस सहाबी को शिफा अता फरमा देते। बहुत सारे वाकयात हैं, कुछ वाकयात सुनते हैं कि आप अलैहिस्सलाम अपने सहाबा किराम को कैसे नवाजते थे। चुनाचे एक मरतबा हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे सहाबी हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पाँव के नीचे की हड्डी टूट गई। पाँव के नीचे की हड्डी टूट गई। कितनी तकलीफ होती है, डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो उस सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बड़ी तकलीफ हुई। ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह करम फरमा दीजिए। क्या अर्ज की? या रसूल अल्लाह करम फरमा दीजिए। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने ये नहीं फरमाया डॉक्टर के पास जाओ, हकीम के पास जाओ, वो इलाज करेगा। प्यारे आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इख्तियार दिया है। जब उन्होंने अर्ज की हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि करम फरमाइए,
تو صحابی رسول کی تکلیف دیکھ کر اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پیارے صحابی یعنی حضرت عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں کے نیچے اپنا ہاتھ مبارک پھیرا تو پیارے بچوں وہ ٹوٹی ہوئی ہڈی ایسے صحیح ہو گئی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ یعنی آپریشن کی بھی حاجت نہ پڑی، ورنہ ہڈی ٹوٹ جائے خدا نہ خواستہ تو آپریشن کے ذریعے اس کو جوڑا جاتا ہے، لیکن پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایسے طبیب ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا صرف ہاتھ لگتا ہے تو ٹوٹی ہوئی ہڈی بھی جڑ جاتی ہے۔ اسی طرح ایک اور واقعہ سنتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک صحابی کے چہرے پر کچھ دانے نکل آئے۔ اب چہرے پر دانے نکل آئے تو اس کا علاج کروایا جاتا ہے، ڈاکٹر کوئی ٹیوب لکھ کے دیتا ہے، کوئی دوائی لکھ کے دیتا ہے۔ صحابی رسول کے چہرے پر دانے نکل آئے تو اس بیماری کی وجہ سے وہ صحابی حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اپنی بیماری عرض کی۔ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پیارے صحابی کے چہرے پر اپنا مبارک ہاتھ پھیرا تو پیارے صحابی کے چہرے کے دانے ختم ہونا شروع ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ یہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے ہاتھوں کی برکت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ مبارک لگتے ہیں تو صحابہ کرام کی بیماریاں دور ہونے لگتی ہیں۔ اسی طرح ایک اور واقعہ سنتے ہیں۔ ایک جنگ کے موقع پر، ایک غزوے کے موقع پر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک صحابی حضرت سیدنا قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھ میں تیر لگا اور تیر کی وجہ سے آنکھ کا ڈیلا جو تھا وہ باہر آ گیا، آنکھ باہر نکل آئی۔ اب وہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو پیارے بچوں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کی آنکھ اپنے مبارک ہاتھ میں لی اور آنکھ کی جگہ پر رکھ کر دعا فرمائی تو وہ آنکھ درست ہو گئی اور دوسری آنکھ سے زیادہ روشن ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں اس طرح سنتے جائیں تو بہت سے واقعات ہیں۔ ان تین واقعات سے ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیماروں کو شفا بھی عطا فرماتے ہیں، بیماروں کا علاج بھی فرماتے ہیں۔ اسی لیے آپ کے پیارے پیارے ناموں میں سے ایک نام کیا ہے؟ طبیب، بیماروں کا علاج کرنے والا، بیماروں کا علاج کرنے والا۔ جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب ہم نے بڑھنا ہے اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہمیں یہاں موجود پیارے پیارے بچے بتائیں گے بھائی؟ جی تو مل کے بتائیں گے۔ ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کے دوسرے سیگمنٹ کا نام ہے ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی۔ سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں، ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بچوں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو اللہ کے آخری نبی ہیں، ہمارے نبی ہیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام صرف انسانوں کی نہیں بلکہ جانوروں کی بولیاں بھی سمجھتے ہیں۔ ہمارے سامنے کوئی جانور ہو اگر وہ اپنی آواز میں کچھ کہے تو ہمیں سمجھ میں آئے گا وہ کیا کہہ رہا ہے؟ نہیں۔ کہ ہم عام لوگ ہیں، لیکن اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا کمال عطا فرمایا، ایسا علم عطا فرمایا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اگر کوئی جانور بھی حاضر ہو کر عرض کرتا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کی بولی سنتے، اس کی بات کو سمجھتے اور اس کی بھی مدد فرماتے۔ سبحان اللہ۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں، ایک واقعہ ہم بھی سنتے ہیں، بڑا انٹرسٹنگ یہ واقعہ ہے۔ چنانچہ ایک مرتبہ صبح کے وقت پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ کرام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں موجود تھے، بیٹھے ہوئے تھے تو صحابہ کرام نے دیکھا کہ ایک عربی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عربی یعنی دیہات کا رہنے والا ایک شخص، گاؤں کا رہنے والا ایک شخص۔ تو صحابہ کرام نے ایک عربی یعنی دیہات کے رہنے والے شخص کو دیکھا کہ وہ اپنے اونٹ کو رسی کے ساتھ پکڑے ہوئے تھے، اونٹ کی رسی پکڑی ہوئی تھی۔ تو وہ عربی شخص جو تھے دیہات کے رہنے والے وہ اپنے اونٹ کو لے کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور صحابہ کرام بھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے۔ پھر اس عربی نے یعنی اس دیہات کے رہنے والے شخص نے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کیا اور الفاظ کیا تھے؟ السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی واہ، آپ کو بھی پتہ ہے ماشاءاللہ۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام کا جواب دیا اور ارشاد فرمایا کہ صبح صبح کیسے آنا ہوا، یعنی صبح صبح آپ اونٹ کے ساتھ کیسے حاضر ہوئے؟ تو اسی دوران جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سوال کیا تو اونٹ جو تھا وہ آواز نکال کر رونے لگا اور ایک دوسرا شخص بھی آ گیا اور کہنے لگا کہ اے اللہ پاک کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ اونٹ میرا ہے اور اس شخص نے میرا یہ اونٹ چوری کر لیا ہے۔ یعنی ایک جو عربی تھے دیہات کے رہنے والے شخص تھے وہ اونٹ لے کر آئے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام کیا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا اور ارشاد فرمایا کہ صبح صبح کیسے آنا ہوا؟
اتنے میں ایک اور شخص آیا اور اس نے آ کر یہ گویا کہ الزام لگایا کہ یہ جو آرابی ہیں، دیہاتی ہیں، ان کے پاس جو اونٹ ہے یہ ان کا نہیں ہے بلکہ کس کا ہے؟ میرا ہے، انہوں نے چرا لیا ہے۔ تو جب اس شخص نے آ کر کہا کہ یہ اونٹ میرا ہے جو انہوں نے چوری کر لیا ہے، تو پیارے بچوں اس اونٹ نے دوبارہ غم زدہ ہو کر آواز نکالنا شروع کی، یعنی دوبارہ گویا کہ اس اونٹ نے رونا شروع کیا۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس اونٹ کی آواز سننے کے لیے خاموشی اختیار فرمائی اور اس اونٹ کے غم اور اس کی آواز کو سننے لگے۔ یعنی اونٹ اگر ہمارے سامنے آواز نکالتا ہے یا روتا ہے تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ نہیں۔ لیکن جب اس شخص نے یہ کہا کہ یہ آرابی جو تھا اس نے اونٹ چوری کیا ہے، تو وہ اونٹ دوبارہ آواز نکالنے لگا، غم زدہ ہو گیا، گویا کہ رونے لگا۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام خاموش ہوئے اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی آواز سنی، اس کی بات کو سمجھا۔ پھر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دوسرے شخص سے فرمایا، کون سا دوسرا شخص؟ اونٹ والا؟ اونٹ والا اونٹ والا نہیں، دیہات کا جو دوسرا آیا تھا جو الزام لگا رہا تھا کہ اس نے میرا اونٹ کیا کیا ہے؟ چوری کیا ہے۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دوسرے شخص سے ارشاد فرمایا، اس اونٹ سے دور ہو جا کہ اس نے تیرے خلاف گواہی دی ہے کہ تو جھوٹا ہے اور یہ اونٹ آرابی یعنی اس دیہاتی ہی کا ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فیصلہ کر دیا، ارشاد فرمایا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ اونٹ جو ہے وہ تمہارے خلاف گواہی دے رہا ہے کہ یہ جو الزام لگا رہا ہے یہ الزام لگانے میں کیا ہے؟ جھوٹا ہے۔ الزام لگانے میں کیا ہے؟ جھوٹا ہے۔ ہاں، اور یہ اونٹ کس کا ہے؟ عربی ہی کا ہے۔ تو پیارے بچوں جب وہ جھوٹا شخص وہاں سے چلا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عربی سے، اس دیہات میں رہنے والے شخص سے پوچھا، جب تم میرے پاس آئے تھے تو کیا پڑھ رہے تھے؟ یعنی جب تم میری بارگاہ میں اونٹ کو لے کر حاضر ہوئے تھے تو کیا پڑھ رہے تھے؟ تو اس نے عرض کی، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قربان۔ پھر اس نے وہ کلمات بتائے جو وہ پڑھ رہا تھا۔ اس نے عرض کی کہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے وقت یہ کلمات پڑھ رہا تھا۔ بہرحال جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سنا کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک نے اس شخص کا معاملہ مجھ پر ظاہر فرما دیا اور اونٹ کی فریاد کی وجہ سے اسے یعنی آرابی کو، اس دیہات کے رہنے والے کو الزام سے بچا لیا۔ سبحان اللہ۔ تو ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی جو جانوروں کی بولیاں بھی سنتے ہیں، ان کی فریاد بھی سنتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے خوب محبت کرنے اور اس کی برکتیں پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب اس پروگرام کے تیسرے اور آخری سیگمنٹ کی طرف جائیں گے جس میں ہم حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری احادیث سنتے ہیں، اور آج بھی بڑی پیاری حدیث پاک سننی ہے اور اس میں جو عمل بیان کیا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی برکتیں پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب اس پروگرام کے تیسرے اور آخری سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے جس کا نام ہمیں یہاں موجود پیارے پیارے بچے بتائیں گے بھائی؟ جی تو مل کے بتانا ہوگا۔ ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کے تیسرے سیگمنٹ کا نام ہے سچے نبی کی سچی باتیں۔ سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں۔ جی سچے نبی کی سچی باتیں۔ جی تو آج بھی ایک سچی بات سنیں گے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بڑا پیارا فرمان ہے اور اس میں جو تعلیم ارشاد فرمائی گئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو توجہ سے سننی حدیث پاک آپ لوگوں نے، ابن ماجہ شریف کی یہ روایت ہے۔ حدیث پاک کے پہلے میں الفاظ پڑھوں گا، پھر ترجمہ کروں گا، پھر اس سے متعلق ہم مدنی پھول سنیں گے انشاءاللہ۔ قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قل سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یغرس لک بکل واحدۃ شجرۃ فی الجنہ او کما قال۔ بچوں اس کا ترجمہ ہے کہ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ اور اللہ اکبر کہا کرو تو ہر ایک کلمے کے بدلے تمہارے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو کتنا آسان عمل ہے، زبان کو تھوڑی سی حرکت دینی ہے۔ بہت ساری ہم باتیں کرتے رہتے ہیں، بعض فضول ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فضول باتوں سے، بری باتوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیں 4 کلمات ہیں، ان 4 کلمات کو کہیں گے تو جنت میں کتنے درخت لگیں گے؟
4। अगर एक कलमा कहेंगे तो कितना दरख्त लगेगा? 1। तो हमने कोशिश करनी है कि जब भी हम फुर्सत पाएंगे, जब भी हमें याद आएगा तो इन कलिमात को हम पढ़ते रहेंगे, ताकि हमारे लिए जन्नत में क्या लगते रहें? दुनिया में भी तो दरख्त लगाते हैं ना, तो दुनिया में दरख्त लगाते हैं, उस पर फल आते हैं, हमें फायदा होता है। तो जन्नत में जो दरख्त लगेगा तो उसका इंशाल्लाह हमें फायदा होगा, जन्नत भी मिलेगी और इंशाल्लाह उन फलों की और उन दरख्तों की हमें बरकत भी मिलेंगी। तो 4 कलिमात हैं। पहला कलमा क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या है? ऊंची आवाज में कहें, अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरा कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाहु। ला इलाहा इल्लल्लाह। तीसरा कलमा क्या है? सुबहान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और चौथा कलमा क्या है? अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। माशाल्लाह 4 बच्चे बैठे हैं, अब एक एक कलमा सबने बताना, ठीक है जी? आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आप? ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाहु। जी? सुभान अल्लाह। सुबहान अल्लाह। जी? अल्लाहु अकबर। माशाअल्लाह। तो ये 4 कलिमात हैं, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। इन चारों कलिमात को पढ़ने पर जन्नत में 4 दरख्त लगते हैं, और इन चारों में से अगर कोई एक कलमा कहा तो कितने दरख्त लगेंगे? 1। अल्लाह तबारक व तआला में नेक अमाल करने, अच्छे अच्छे कलिमात पढ़ने और इन कलिमात के जरिए जन्नत में दरख्त लगवाने की तौफीक अता फरमाए। तो किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आज के प्रोग्राम में हमने सच्ची सच्ची प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी बातें सुनी। अल्लाह ताला इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इस प्रोग्राम को दोबारा मुलाहजा करने के लिए या किड्स मदनी चैनल की दीगर नशरियात को देखने के लिए किड्स मदनी चैनल भी देखें, और यूट्यूब पर हमारा ऑफिशियल चैनल है जिसका नाम है किड्स मदनी चैनल, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए। ये सारे प्रोग्राम्स आपको वहां पर अवेलेबल होंगे, वहां से आप देख भी सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला में अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठे नबी की बातें, सच्चे नबी की बातें, मीठे नबी की बातें, सच्चे नबी की बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, आ गया।